नाजरीन, ईरान और अमेरिका के दरमियान होने वाली सीज फायर अगर मुस्तकिल जंग बंदी की शक्ल इख्तियार कर भी जाए तो ये तो तय है कि मशरक़ वस्ता की स्ट्रेटजिक सूरत हाल बुनियादी तौर पर बदल चुकी। ये खिता जो कि किसी हद तक मुस्तहकम था, अगरचे हालात बड़े कशीदा रहे, इसके बावजूद ताकत का तवाज़न कुछ ना कुछ कायम था। लेकिन अब जबकि ये जंग हो चुकी और उसके बाद अब जंग बंदी भी आर्जी तौर पर है, तो क्या इस खित्ते में नए अलाइंसेस बनेंगे? जो ममालिक हैं, यानी ईरान है, सऊदी अरब है, इसराइल है और मुत्तहिदा अरब अमारात और दीगर ममालिक, ये नए अलाइंसेस की तरफ नहीं जाएंगे, तो इसकी एक शक्ल जो है ये बनती नजर आ रही है। आइए देखते हैं कि वो क्या सूरत हाल है जिसमें हम एक नए अलाइंसेस बनते देखते हैं और वो कौन से अलाइंसेस हैं जो कि नए बन सकते हैं। सबसे पहली बात तो ये है कि यहाँ पे सबसे जो मजबूत इत्तेहाद है और जो रहा है वो अमेरिका और इसराइल का रहा। इस इत्तेहाद में अब्राहम अकॉर्ड के तहत कुछ दीगर ममालिक को भी शामिल किया गया, लेकिन सऊदी अरब जो है इसमें शामिल, इस अकॉर्ड में शामिल होने से मुज़ाहमत करता रहा। असल में जो इसराइल है यही अमेरिका का बुनियादी इत्तेहादी इस रीजन में है, लेकिन अब इसराइल ने मुत्तहिदा अरब अमारात और बहरीन वगैरह को अपने साथ मिला के एक नया अलायंस तश्कील देने की कोशिश की है। लेकिन इस अलायंस की सरपरस्ती मुस्तकबिल में फिर भी अमेरिका के पास रहेगी। ये अलायंस जो है ये तेल की दौलत से मालामाल ममालिक और फौजी कुव्वत रखने वाले इसराइल को साथ लेके चलेगा। इसराइल जो है ये इस खिते में एक उभरती हुई एक ऐसी नई ताकत है जिस पर अभी तक तो अमेरिका को कंट्रोल हासिल है, लेकिन इसराइल के अंदर भी ये बहस जारी है और यूं महसूस होता है कि मुस्तकबिल में इसराइल जो है वो अमेरिका की इस हद तक ताबेदारी नहीं करेगा कि ये कहा जाए कि इसराइल अमेरिका के इशारे पर जंग शुरू करता है और इसराइल अमेरिका के इशारे पर ही जंग बंद करता है। इसराइल के अंदर भी ये बहस चल रही है कि उसे अब मजीद अमेरिका की कितनी ताबेदारी करनी है, करते रहना चाहिए, या इसराइल को अपने तौर पर एक अलग शनाख्त जो है वो बनानी चाहिए। इसराइल इस खिते से बाहर निकल के जो दीगर ममालिक हैं जैसे भारत के साथ उसने अपने ताल्लुकात को ज्यादा वसअत दी है, ये भी चाह रहा है, लेकिन इसके बावजूद जो है वो इस जंग, ईरान के साथ जंग के खात्मे के बाद जो अलायंस यहाँ पे नजर आता है वो ये है कि अमेरिका की मौजूदगी बरकरार रहेगी और वो इसराइल को अपने साथ लेके चलेगा। इसी तरह मुत्तहिदा अरब अमारात और बहरीन वगैरह इसी अलायंस का हिस्सा बन सकते हैं। मुमकिन तौर पर जो है मुमकिन तौर पर सऊदी अरब भी इसी अलायंस का ही हिस्सा बन सकता है। अगरचे सऊदी अरब में कुछ मुज़ाहमत है कि वो फ़लस्तीन की एक रियासत का मुतालबा वहाँ से किया जाता है कि उसके बगैर कोई ऐसा अलायंस कबूल नहीं है। अच्छा, एक तो ये अलायंस बन जाएगा। दूसरा ये है कि अरब ममालिक मिलकर अपना एक अलायंस बना सकते हैं जिसमें मुत्तहिदा अरब अमारात, अगरचे उसके सऊदी अरब के साथ इख्तलाफात हैं, लेकिन मुत्तहिदा अरब अमारात, सऊदी अरब, कतर, बहरीन, अम्मान वगैरह ये ममालिक मिलके, फिर कुवैत भी शामिल हो सकता है, ये ममालिक मिलके अपना एक ऐसा अलायंस बना सकते हैं जिसमें वो अगरचे जीसीसी की शक्ल में ये पहले ही मौजूद है, लेकिन इसकी शक्ल थोड़ी तब्दील हो सकती है। यानी ये फौजी एतबार से भी अपनी कुव्वत को मुज्तमे करने की या एक जगह पे लाने की कोशिश करेंगे, जिसमें ये बाज़ दूसरे ममालिक की जो कि खित्ते से बाहर हैं, जैसे तुर्की है, जैसे पाकिस्तान है, उनकी मदद लेकर अपना एक ऐसा अलायंस बना सकते हैं जिसमें वो कम से कम ईरान का मुकाबला करने के लिए इतनी फोर्स बना लें कि उन्हें वो डर और खौफ न रहे जो आज है। या फिर इस जंग में इन मुल्कों ने जो अपना हाल देखा कि किस तरह ईरान ने किसी मुज़ाहमत के बगैर इन मुल्कों पर हमले किए, अगरचे वो अमरीकी अड्डों पर हमले किए गए, लेकिन इसके बावजूद निशाना ये ममालिक बने। सो ये एक ऐसा अलायंस दूसरा बन सकता है जो कि अमेरिका और इसराइल के अलायंस से हटके अरब ममालिक अपने तौर पर बना सकते हैं। यहाँ पे एक बहुत बड़ी तब्दीली जिस अलायंस की शक्ल में आ सकती है वो ये, उसकी शक्ल उसकी एक पहले से भी किसी न किसी शक्ल में हम उसको देखते हैं, वो है रूस और चीन और ईरान का एक इत्तेहाद। इसका कुछ अमली मुजाहिरा हमने हालिया जंग में भी देखा है, जब ये बताया ये जा रहा है कि बहुत सारी जो फौजी सलाहियत है और जो उसको मदद मिली वो रूस से मिली है ईरान को। इसी वजह से ईरान भी कामयाब हुआ टारगेट करने में इसराइल को भी और अमरीकी अड्डों को भी, और इसके नतीजे में ईरान हिसाब कुछ बराबर करने में, बैलेंस करने में कामयाब रहा। इसी तरह से जो इक़्तिसादी तौर पर ताल्लुकात हैं चाइना के और ईरान के, ये बड़े मजबूत हैं। कुल $400 बिलियन का एक मुआहदा चाइना और ईरान ने किया था, जिसमें ईरान की जो इंफ्रास्ट्रक्चर है उसकी तामीर थी। अब जंग के
بعد یہ معاملات جو ہیں تیزی سے آگے بڑھیں گے۔ یہ الائنس جو ہے اس میں ایران، چائنا اور رشیا، ممکنہ طور پر اس الائنس کا جو ملک حصہ بن سکتا ہے وہ پاکستان ہو، کیونکہ بھارت جو ہے وہ ٹوٹلی اسرائیل کے ساتھ جا چکا ہے۔ مودی کی جو پالیسی ہے اس پہ وہ کہہ چکے ہیں، اپنے پارلیمنٹ کے اندر کہہ چکے ہیں، بی جے پی کی اوورال پالیسی یہ ہے کہ بھارت جو ہے مستقبل میں اسرائیل کے ساتھ چلے گا۔ جو بھی اس میں نقشہ بنے گا، اگر بھارت اسرائیل کے ساتھ جاتا ہے یا کچھ معاملات کو بیلنس کرنے کی کوشش بھی کرتا ہے تو لیکن یہ شاید ممکن نہ ہو سکے کہ جو روس اور چین اور ایران کا اتحاد بنے، اس میں بھارت جو ہے وہ اسرائیل کے مقابل آئے۔ سو یہاں پہ سپیس پاکستان اپنی بنا سکتا ہے۔ یہ 4 ملکوں کا ایک ایسا الائنس بنے گا جو دنیا کے مضبوط ترین جو الائنسز، ملٹری الائنسز ہیں، ان میں اس کا شمار ہوگا۔ ایران کے پاس تیل کی دولت ہے، چائنا جو ہے دنیا کی سب سے بڑی اقتصادی پاور ہے، روس جو ہے دنیا کی دوسری بڑی سپر پاور ہے، پاکستان نیوکلیئر پاور ہے، اور اس کے علاوہ 25 کروڑ آبادی کا ملک ہے۔ اور جس لوکیشن پر پاکستان واقع ہے، یہاں اس کی بہت اہمیت بنتی ہے۔ گوادر پورٹ کی وجہ سے چائنا بہت ڈیپینڈ کرتا ہے، اور چائنا مستقبل کے کسی اتحاد سے شاید پاکستان کو باہر رکھنا شاید اس کے لیے ممکن نہ ہو۔ سو یہ الائنسز اگر نئی شکل میں بنتے ہیں تو اس میں بنیادی طور پر تو ایک ہے کچھ ممالک کا کہ وہ تیل کی دولت اور دنیا کی معیشت، یہ ان کا ہدف ہے۔ چین جو ہے دنیا کی معیشت پر قبضہ نہیں کرنا چاہتا، چین دنیا کی معیشت کے ساتھ چلنا چاہتا، لیکن چین کی جو ضرورت ہے وہ تیل ہے۔ روس کی شاید مڈل ایسٹ کا تیل جو ہے اس کے لیے اتنی اہمیت نہیں رکھتا، کیونکہ وہ خود تیل کی پیداوار میں خود کفیل ہے، بلکہ دنیا بھر کو وہ ایکسپورٹ کرتا ہے۔ امریکہ البتہ کوئی بھی شکل ایسی نہیں بننے دے گا، یا وہاں پہ یہ خواہش ہے کہ جو اس کی بالادستی ہے وہ کیونکہ تیل کے ذخائر پر قبضے کی وجہ سے، وینزویلا پر قبضہ بھی اسی مقصد کے لیے کیا گیا، وہاں کے تیل کے ذخائر پر قبضہ اسی لیے کیا گیا کہ وہ دنیا کے سب سے زیادہ تیل کے ذخائر رکھنے والا ملک تھا۔ ایران پر حملے کی بنیادی وجہ بھی یہی تھی کہ یہاں سے تیل ایکسپورٹ جتنا کیا جاتا ہے وہ چین کی 70% ضروریات پوری کرتا ہے، باقی تیل جو ہے وہ سعودی عرب سے اور دوسرے خلیجی ممالک سے چین حاصل کرتا ہے۔ اسی تیل کی دولت کی وجہ سے چین کی جو ہے معیشت جو ہے وہ دنیا میں نمبر 1 جا رہی ہے۔ تو امریکہ جو ہے وہ یہاں پہ اپنی بالادستی کو بھی قائم رکھے گا، اور وہ تیل کے ذخائر پر اپنا قبضہ جو ہے وہ برقرار رکھنے کی کوشش کرے گا۔ لیکن یہ جتنے الائنسز ہیں، اس میں ایک نیا الائنس اس کے علاوہ بھی بن سکتا ہے، وہ الائنس پاکستان اور ترکی اور سعودی عرب کا بن سکتا ہے۔ یہ الائنس ایسا ہے جس میں مصر کو بھی شاید سعودی عرب پسند کرے گا کہ وہ شامل کرے۔ اس کی ریزن یہ ہے کہ اگر یہ 4 ملکوں کا یہ الائنس بنتا ہے تو اس میں اقتصادی طور پر مضبوط ممالک بھی آتے ہیں، یعنی دولت مند ممالک، جن میں سعودی عرب سر فہرست ہے۔ اسی طرح ترکی نے بہت اپنی معیشت کو بھی بہتر کیا ہے، ترکی جو ہے وہ فوجی اعتبار سے بھی طاقتور ملک ہے۔ پاکستان جو ہے یہ بھی ایک ایسا ملک ہے جو کہ واحد سپر پاور ہے مسلم کنٹریز میں۔ سو یہ الائنس اگر بنتا ہے، اور ایجپٹ کے پاس بھی افرادی قوت اور اس کی آبادی اور اس کی فوج بھی وہ ایسی ہے جس کو باقاعدہ طور پر شمار کیا جاتا ہے، آبادی میں بڑا ملک ہے، فوج بھی اس کی مضبوط ہے۔ اچھا، یہ 4 ملکی الائنس جو ہے یہ ہو سکتا ہے کہ عرب ملکوں میں یہ احساس تحفظ پیدا کرے کہ جہاں پہ وہ اس الائنس کی مدد سے، اس 4 ملکی اتحاد کی مدد سے وہ ایران سے بھی اپنا بچاؤ محسوس کرے، اور اسرائیل سے بھی اپنے آپ کو محفوظ تصور کریں۔ سو یہ الائنسز کی ایک نئی شکل جو ہے ہمیں آئندہ کچھ عرصے میں، 1-2 سال کے اندر اس کی واضح شکل میں نظر آئے گی، لیکن اس کی بنیاد تو شاید اب ایک بن چکی ہے۔ اس پہ دیکھنے کی بات یہ کہ بھارت جو ہے وہ کس طرف جاتا ہے۔ ایک اسرائیل کے اندر ایک تجویز عرب نیٹو کے نام سے یہ تھی کہ جس میں عرب ممالک کو ساتھ ملا کے اسرائیل چلنا چاہتا ہے، اور ساتھ ہو سکتا ہے کسی وقت بھارت جو ہے اس کو لے لیا جائے۔ بھارت، اسرائیل اور یو اے ای، یہ 3 ممالک ایسے ہیں جن کے تعلقات جو ہیں اگر ان کے ڈاٹ پہ لائیں تو ان کے تعلقات بن سکتے ہیں۔ ممکنہ طور پر یہ بھی ایک الائنس بن سکتا ہے۔ بہرحال ہم دیکھتے ہیں کہ فیوچر جو ہے یہ الائنسز کی ایک نئی شکل ہمارے سامنے آئے گی، اور اسی ریجن میں آئے گی جس پر دنیا بھر کی معیشت کا دار و مدار ہے۔